अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी टू फैमिली, उम्मीद आप लोग सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज का जो रिव्यू है चॉप चॉप वॉक के हवाले से है। ये एक राइस एंड नूडल बार है, टीपू सुल्तान रोड पे मौजूद है। नंदूज के बराबर में इनकी छोटी सी ब्रांच है। जब हम वहाँ पहुंचे तो हमें 30 मिनट्स की वेटिंग के लिए कहा गया और हमारे से पहले भी बहुत से लोग वेटिंग में बैठे हुए थे, तो बड़ा ही एक्साइटेड थे हम भी, बच्चे भी। बहुत ही मशहूर रेस्टोरेंट था, बहुत सी सेलिब्रिटीज़, बहुत से हमारी मीडिया पर्सनैलिटीज़ इधर आ चुके हैं, इधर खा चुके हैं। और जैसा कि आजकल बहुत ज़्यादा थाई फूड, सुशी और इन्हें ज़्यादातर मेनली जो हमारा फोकस था ना वो था सुशी के ऊपर, क्योंकि हम सब फर्स्ट टाइम सुशी ट्राई करने वाले थे। बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे सुशी ट्राई करने के लिए, तो हमने बहुत से रेस्टोरेंट में ये चॉप चॉप वॉक को चूज़ किया। तो आज का रिव्यू है चॉप चॉप वॉक के हवाले से। एम्बियंस के हवाले से बात करूं, वुड की बेंचेस, सिंपल फर्नीचर के और बिल्कुल डिम लाइटनिंग के साथ इन्होंने अपना डिकोर रखा हुआ था। बिल्कुल नेचुरल और मिनिमम डिकोर इन्होंने रखा हुआ था। मैं आपको शॉर्टली इनका मेन्यू समझा दूं। फर्स्ट पार्ट पे आपको मिलेगा 3 स्टेप। आप अपनी तरफ से भी कोई भी बाउल बना सकते हैं। इनके सबसे ज़्यादा जो अच्छी चीज़ लगी, इन्होंने 3 तरीके की ऑप्शन दिए हुए थे, चिकन, मीट एंड फिश। टूफो भी इवन इनके उसमें अवेलेबल था। मेन्यू देख के तो पहले हम सब कंफ्यूज हो गए थे कि मंगवाएं क्या एक्चुअली, क्योंकि बच्चे थे, वो चीज़ मंगवानी थी जो बच्चे भी अच्छे से खा सके। तो हमने इसमें से जो चीज़ें मंगवाई है 1 बाय 1 इंशाल्लाह सब आपको बताऊंगी। सबसे ज़्यादा एक्साइटेड थे जो थे वो ये सुशी, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, बहुत ज़्यादा, क्योंकि बहुत से सेलिब्रिटीज़ को और बहुत से इन्फ्लुएंसर्स को खाते हुए देखा था और सब बड़े ही शौक से खाते, तो हमें भी देख देख के बड़ा शौक हुआ था कि भाई यहाँ पे हमें सुशी तो ट्राई करनी ही करनी है। तो आप देखिएगा जब देसी बच्चे सुशी ट्राई करते हैं तो वो कैसे ट्राई करते हैं। और लाजमी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप में से किसी ने सुशी ट्राई की है तो ज़रूर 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 मुझे उसका रिव्यू दें। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। तो भाई हम यहाँ पे वेट कर रहे थे मोहम्मद आसिफ का, मोहम्मद आसिफ आ जाए तो फिर हम यहाँ पे ऑर्डर करें। हमने सोच लिया था मेन्यू क्या, हमें डिसाइड कर लिया था हमने क्या हमें मंगवाना है। जब तक हम वेट कर रहे थे इन्होंने हमें स्नैकिंग के लिए रोस्टेड पीनट्स और एक सॉस दी थी कि भाई आप खाएं और अपना जल्दी जल्दी ऑर्डर करें और हमारी सीट खाली करें। बहुत ही सुकून वाला माहौल था, बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा नहीं था कि आके वेटर आपको तंग कर रहे हैं, बिल्कुल रिलैक्स थे हम। और हमारे पीछे ही था ये सुशी बार, तो ये वहाँ पे प्लेटर्स बन बन के लोगों के जा रहे थे। तो मैंने मेरे बेटे को बोला कि भाई ज़रा आप जाके ना थोड़ी वीडियो बना दे मुझे सुशी की। तो ये मेरे बेटे ने सुशी की वीडियो बनाई। उम्मीद है आपको देख के ही मुँह में पानी आ ही गया होगा। और ये सुशी आने से पहले सबसे पहले जो हमारी टेबल पर सर्व हुई ना वो ये थी चॉपस्टिक्स। भाई उन्होंने बोला आए हैं तो आप प्रैक्टिस कर लीजिए आप। तो बस हम मेरे बच्चे हो गए एक्साइटेड सुशी स्टिक देख के ही। बस उन्होंने जो सुशी स्टिक आई है खोली और बस शुरू हो गया ट्राई करने के लिए। सबसे पहले जो डिश हमने ऑर्डर की थी वो थी टॉम यम सूप, बहुत ही प्रेजेंटेबल था। और इसके ऊपर जो ये गोल गोल से आपको नज़र आ रहे हैं ना, ये थे बटन मशरूम्स। इसके अंदर चिकन भी अवेलेबल था, टूफो था इसके अंदर, लेमन ग्रास भी इसके अंदर था। और बहुत ही माइल्ड, यानी बहुत ज़्यादा तीखा स्पाइसी नहीं था। जो इसका ब्रॉथ था ना, बहुत ही बोलते हैं कसावा, बहुत ही कसावा यखनी बोलते हैं ना जिसको, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़े की। पाकिस्तानी जो बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाने वाले उनको तो ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं लगेगा, बिल्कुल माइल्ड था मेरे हिसाब से, क्योंकि मैं बहुत एक्स्ट्रा स्पाइसी खाने वाली बंदी हूँ, तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल माइल्ड था ये सूप और बहुत ही मज़े का था। तो बच्चों ने बोला कि भाई सुशी आए सबसे पहले हम ट्राई कर लें मशरूम्स पे कि स्टिक्स हमसे उठती है कि नहीं। आप देखें इनके एक्साइटमेंट चेक करें और माशाल्लाह ज़रूर कहिएगा। तो महीनों से हम ये प्लान बना रहे थे और आज जाके ये हमारा प्लान हमने पूरा किया अल्हम्दुलिल्लाह। जो मशरूम्स डले हुए थे वो बहुत अच्छे थे, फ्रेश थे। बच्चे वरना खाते नहीं हैं और आप देख सकते हैं बच्चे कितने शौक से खा रहे हैं। और ये हमारा था सेकंड ऑर्डर जो थे कोरियन फ्राइड चिकन। पहले तो ऑर्डर देने के बाद हम भूल गए थे कि हमने ऑर्डर क्या किया है। मैं समझ रही हूँ कि ये विंग्स है, लेकिन जब मैंने इसको तोड़ा तो ये थे थाई के पीसेस। और यकीन माने बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और बिल्कुल सॉस में डूबे हुए, बोलते हैं ना सॉस में डूबे। अभी मुँह में मेरे पानी आ रहा है। 100 आउट ऑफ 100 है इस डिश को। टॉम यम सूप भी 10 आउट ऑफ 10 था, बहुत ही मज़े का था। इसकी जो सॉस थी ना वो मुंह में जाती थी तो थोड़ी सी मीठी लगती थी, फिर आफ्टर एंड में आपको स्पाइस इसका फील होता था। ये आ गई हमारी मेन कोर्स जो जिसके लिए हम ख़ास यहाँ पे आए थे, सुशी। हमारे प्लेटर में 4 मुख्तलिफ़ किस्म के सुशी थे। ये मैं नीचे आपको लिख दूँगी कौन कौन से सुशी थे और क्या इसकी प्राइस थी। सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और यहाँ वीडियो पे भी लिखी हुई नज़र आ जाएगी।
تو پہلے تو دیکھ کے ہم کنفیوز ہو گئے کہ بھئی اب اس کو اٹھانا کیسے, کھائیں گے, کھا سکیں گے کہ نہیں کھائیں گے. آپ بچوں کے صرف ریئیکشن چیک کریں, بچے اتنے کنفیوز تھے نا. تو پہلے تو محمد بلال نے کوشش کی کہ چلے میں کھاتا ہوں, میں اٹھاتا ہوں. اسٹک سے اٹھانے کی کوشش کی لیکن نہیں اٹھ سکی. عبدالحی نے کوشش کی, عبدالحی سے بھی نہیں اٹھ سکی. حذیفہ سے, آپ صرف حذیفہ کے نوٹ کریے گا, انہوں نے بولا بھائی باڑ میں جائے, چاپ اسٹک باڑ میں جائے, سب کچھ دیسی بن جاؤ, ہاتھ سے اٹھاؤ اور منہ میں ڈالو. یہ کیا ناٹک ڈرامے کرنے کے, یہ دیسی پبلک کرنے کا نہیں, بس کھانے کا. تو بھئی آپ محمد بلال کا ریئیکشن چیک کریں. محمد بلال کو سوشی بہت پسند آئی تھی, محمد بلال نے تو کھائی. پھر عبدالحی ڈیسائیڈ کر رہا تھا, حذیفہ کنفیوز تھا. اچھا میں سوشی کے حوالے سے آپ کو ذرا تھوڑی سی اور ڈیٹیل دوں تو پلیٹر بہت ہی مزے کا تھا, بہت زیادہ مزے کا تھا. میں 3 سوشی کھا کے ہی بالکل فل ہو چکی تھی. میں نے 3 پیس سوشی کے کھائے تھے, کیلیفورنیا کے, ڈریگن کے, اور میرا تو ویسے بھی پراؤن بہت زیادہ فیوریٹ ہے. ہم نے ساری ڈیٹیلز چیک کر کے ہی سوشی منگوائی تھی. اس کے اندر کوئی کچی مچھلی ایڈ نہیں تھی, اس کے اندر پکے ہوئے پراؤنس تھے اور کوکمبر اور رائس سے ہی بنی ہوئی تھی, اور ڈفرینٹ قسم کے اس میں ساسز تھے. سوشی جیسے ہی آپ منہ کے اندر ڈالتے ہو نا, سب سے پہلے جو آپ کو فلیور فیل ہوتا ہے نا, وہ آپ کو فلیور فیل ہوتا ہے رائس کا. چکنے چکنے منہ کے اندر گول گول گھومتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ کو آہستہ آہستہ جو فلنگ ہوتی ہے نا اس کے اندر سوشی کی, اس کا ذائقہ آپ کو فیل ہوتا ہے. سوشی میں نے نوٹ کیا جتنی چھوٹی ہوتی ہے نا اتنی کھانے میں مزہ آتی ہے. جتنے بڑے پیس ہوتے ہیں نا وہ منہ کے اندر ایسے یوں میمنی میں بولتے ہیں ڈوچے بڑھ جاتے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے نا عبدالحی کو مجھے لگا اس وجہ سے اس کو پسند نہیں آئی. اور عبدالحی جو ہے نا کوکمبر نہیں کھاتا اور سوشی کے اندر کوکمبر تھا, تو اس وجہ سے بیسکلی عبدالحی کو سوشی پسند نہیں آئی. باقی ہم سب نے بہت شوق سے کھائی. کری لکسا نام تھا اس کا باؤل کا. کری لکسا یہ بیسکلی بچوں نے کھایا تھا. اس کے اندر براؤن ایگ, ٹوفو, نوڈلز, چکن اور مکس ویجیٹیبلز تھی, اور بہت زبردست براٹ تھا چکن کا. یہ اسپائسی نہیں تھا, بالکل مائلڈ تھا. تو تھوڑا سا اسپائسی ہوتا تو اور اچھا لگتا. باقی ناٹ بیڈ, بہت زبردست تھا, کھانے میں بہت مزہ آیا. ایک بہت ہی ڈائٹ والے, کیلوریز مینٹین کرنے والے لوگوں کے لیے میں بولتی ہوں ہیون ہے, ہیون. یہ براؤن رائس کے اندر پینٹس, بروکلی, چکن, ایوری تھنگ اس کے اندر موجود ہے, اور بہت ہی ڈیلیشیس باؤل تھا. آپ بل چیک کر سکتے ہیں بل کیا بنا تھا ہمارا. ہم نے فریش لائم بھی آرڈر کیا تھا اور باقی سب چیزیں بھی آرڈر کی تھی. یہ دیکھ لیں عبدالحی کو, عبدالحی نے کچھ بھی نہیں کھایا. لٹرلی اس نے سوشی کھانے کے بعد جو منہ سے نکالا نا, اس کے بعد اس نے کچھ بھی نہیں کھایا, اور اس کا موڈ بالکل آف تھا. پاکستانی فوڈ لورز ہیں نا, میں بولتی ہوں ان کے لیے یہ ریسٹورینٹ نہیں تھا. ہاں جو لوگ نئی چیز ٹرائی کرنا چاہتے ہیں, جو تھائی کانٹیننٹل کھانے کے شوقین ہیں, جو نئے فلیور کو ٹرائی کرنا چاہتے ہیں, تو وہ ضرور ادھر آئے. بہت زبردست ریسٹورینٹ تھا. ایمبیانس کے حوالے سے, پریزنٹیشن کے حوالے سے, فوڈ کوالٹی کے حوالے سے 10/10 دوں گی. بہت مزہ آیا, ہمیں بہت انجوائے کیا ہم نے. اور جو بچے نہیں کھاتے تو پلیز آپ ان کو نہ لے کر آئیے گا, ورنہ ان کا موڈ اسی طریقے سے خراب ہو جائے گا. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, یہ ریویو پسند آیا ہوگا. بہت محنت سے, بہت محبت سے بناتی ہوں. پلیز لائک کیا کریں, کمنٹ ضرور کیا کریں. آپ کے کمنٹ سے ہی میری موٹیویشن بڑھتی ہے. اور جو ویڈیوز وہ لوگ دیکھتے ہیں جنہوں نے میری ویڈیو کو سبسکرائب نہیں کیا, تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اور بہت سے مزے کے ریویوز آنے والے ہیں, اور مزے کی ویڈیوز آنے والی ہیں. تو اگر وہ مس نہیں کرنا چاہتے تو میری ویڈیو کو لائکس کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, اور نوٹیفیکیشن بیل کو آن کرنا نہ بھولے گا. بائے بائے, اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.